अच्छा भाई जान, आप बता रहे थे कि 40-45 साल से ऊपर जो है वो कोई रिश्ता देता भी नहीं है किसी शख्स को। नहीं देता। अच्छा एक साडा मेरा बेली है दोस्त, अच्छा। वो मैं इधर कॉल की थी भाई इस तरह यार मैं शादी करनी है, ऊपर शादी करनी है जी। मैं क्या तेरी कितनी उम्र है? उसका क्या मेरी 45 साल उम्र है। अच्छा मैं कहता हूँ रिश्ता देंदा कौन है? तो रिश्ता ही कोई नहीं। अच्छा भाई तू तो रिश्ते दी तलाश कर, भाई तेन रिश्ता देंदा ही कोई नहीं। तू इन्हें शादी दे खाब है ना। अच्छा तू गुस्तान दे खाब है। अच्छा तेन शादी भाई अवल तो रिश्ता तो रिश्ता कोई नहीं, विश है तो कोई धी बहन हो तो रिश्ता देंदा नहीं जी। अच्छा अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से आप जहाँ कहीं भी होंगे ठीक होंगे और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात आप तमाम देखने और सुनने वाले लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो जी हाँ नाजरीन तमाम दोस्तों, आज एक बहुत ही अच्छा और प्यारा एक टॉपिक है और एक नौजवान और बच्चों और सब के लिए एक बहुत बड़ा एक मैसेज भी है। वो क्या है कि और एक हमारा एक सवाल भी है एक छोटा सा, हम जो है वो दोस्तों से डिस्कस भी करेंगे। आपने वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखना है और जो नए लोग आए हैं चैनल पर उन्होंने इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक कर देना है और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर भी कर देना है। तो आज हमारा जो एक छोटा सा एक सवाल है कि शादी किस उम्र में करनी चाहिए और शादी की बेहतर उम्र और बेहतर एज क्या है और शादी किन जिम्मेदारियों का नाम है, और ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे आज के इंटरव्यू में, आज की इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम भाईजान। भाईजान क्या हाल है आप? ठीक भाईजान। आपका क्या नाम है प्यारे भाई? बाबर अली। बाबर अली। अच्छा बाबर अली, हमें ये बताएं शादी की बेहतर उम्र जो आपके दिमाग सोचता है, आपका माइंड जो है, इसकी बेहतर उम्र परफेक्ट उम्र जो है वो क्या है? किस उम्र में जो है वो शादी करनी चाहिए लोगों को? 18-19 साल से शादी करनी चाहिए। अच्छा 18-19 साल जो है वो बहुत ही बेहतर और परफेक्ट एज है। हाँ जी। इस उम्र में जो है वो कोई भी जवान लड़का है या बालिग है या कोई भी है, इस उम्र में जो है वो शादी। अच्छा भाईजान, आप बता रहे थे कि 18-19 साल जो है वो बेहतर उम्र है, परफेक्ट उम्र है शादी की, ठीक है। अगर फॉर एग्जाम्पल कोई जवान लड़का या कोई एनीवन इससे 18-19 साल से अप एज हो जाता है तो इसका कोई नुकसान भी है लाइफ में, जिंदगी में, या नहीं है? नुकसान ही है, बरल बेहतर है कामयाब होवे तो कोई मसला नहीं, काम कार का होवे जी, कोई टेंशन नहीं जी। हाँ जी। अच्छा फॉर एग्जाम्पल कहीं पे कोई अपना छोटा मोटा कारोबार हो या किसी फैक्ट्री में या मिल वगैरह में कोई काम वगैरह करता हो, सैलरी उसकी हो तकरीबन 20-25 हजार या 30, मतलब अपना और बीवी बच्चों का जो है बेहतर तरीके से जो सरकट है जिसे पंजाबी में रोजगार चला सके। कोई टेंशन नहीं, मोट जी 18-19 साल से शादी कर देनी। अच्छा ये जो 30-35 साल और 40 साल 45 साल के जो हमारे यहाँ जो नजर आते हैं लोग, उनको आप क्या मैसेज देंगे शादी के मुतल्लिक के? उनको जो है वो अब करनी चाहिए या आप छोड़ दें ख्याल भी शादी का, या क्या पैगाम देंगे इसका मुतल्लिक? उसका ख्याल तो पूरी छोड़ दे, नाली तो शादी का गुस्तान उसकी। अच्छा नाली शादी हो ही नहीं सकती। अच्छा 18-19 साल तो बाद कोई देंदा ही नहीं गानू। अच्छा 18-19 साल तो बाद तेन पता है औखी शादी होंदी है, गुस्तान शादी होनी उस बंदे दी। अच्छा अच्छा दोस्तों, इसकी बात पे जो है वो मुझे थोड़ा सा मजाक और जोक भी नजर आ रहा है। तकरीबन मैं इसमें जो है वो हंसी भी फील कर रहा हूँ, शायद आप भी फील कर रहे होंगे कि इसकी आपने गुफ्तगू सुनी कि जो शादी की बेहतर और परफेक्ट उम्र है वो तकरीबन 18-19 या 20 साल होगी या 21 साल में। अच्छा भाईजान, आप ये बता रहे थे कि शादी की जो उम्र है आपके माइंड के मुताबिक, दिमाग के मुताबिक, कि 18-19 साल है, ठीक है।
اور اس عمر میں فار ایگزامپل اگر کسی کی کوئی جاب لگ گئی ہے، فار ایگزامپل کوئی میل میں کام کرتا ہے یا فیکٹری میں ہے یا کوئی چھوٹا موٹا بزنس ہے، وہ تو شادی اس عمر میں کر لیں، ایسی ہے بہتر ہے۔ اچھا جو ہیں وہ ہمارے علاقے میں، جب کہ آپ باہر بھی دیکھتے ہوں گے، نظر آپ کی جہاں تک دوڑتی ہوگی، آپ دیکھتے ہوں گے کہ ایسے بھی لوگ ملے ہوں گے آپ کی لائف میں، زندگی میں، جن کی 40-45 سال عمر ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے ابھی تک شادی نہیں کی۔ اس کے متعلق آپ ان کو اور باقی دیکھنے والے لوگوں کو کیا پیغام دیں گے کہ شادی کی بہتر عمر تو تقریباً 18-20 سال ہے، لیکن ان کی جو ہے وہ 40-45 سال عمر ہے، لیکن وہ ابھی بھی جو ہے وہ رشتے کی تلاش میں ہیں، ان کو کیا آپ پیغام دیں گے؟ پیغام یہ دیں گے جڑے 40 سال کے ہیں اس کو رشتہ کوئی دیتا ہی نہیں۔ اچھا 20 سال تو اتنا کوئی رشتہ دیتا ہی نہیں، کیونکہ انہوں کی عمر ہی بہت ہو گئی ہے جی انہوں کا رشتہ ان گستان ہی انہوں کا ہوگا، کیونکہ تمہیں پتہ 20 سال تو بعد کوئی رشتہ دینا ہے، جی 18-19 سال چلو شادی کر لینا بہتر ہے، جی ہوں ایسی انہوں کی شادی کوئی دینا ہی نہیں، نہ تو رشتہ ہی کوئی نہیں، جی بس لگے انہوں تو کوئی دینا کوئی نہیں۔ جی اچھا، مطلب ہے کہ اس کی بات پہ جو ہے وہ مجھے بھی تھوڑی سی ایک ہنسی فیل ہو رہی ہے اور آپ بھی تھوڑا سا ہنسیں گے، لیکن بات اس نے جو ہے وہ بہت ہی اچھی کی ہے، پرفیکٹ کی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ شادی کی جو بہتر عمر تھی وہ تقریباً 18-20 سال تھی، اب تو ان کی جو ہے وہ ایج بھی اپ ہو گئی ہے، عمر بھی 40-45 سال ہو گئی ہے۔ اچھا دوستو، اس بھائی نے جو ہے وہ کہا ہے کہ میرا ایک دوست تھا جو ہے وہ اس نے مجھے کال کی کہ کہا کہ میری تقریباً 40-45 سال عمر ہے اور مجھے جو ہے وہ رشتہ کوئی نہیں دے رہا، میرا کوئی جو ہے وہ وسیلہ وغیرہ کریں، تو آپ نے آگے اس کو کیا کہا کہ آپ رشتے کی بات چھوڑیں؟ میں کیا رشتے کی بات چھوڑیں بھئی، اس طرح تیری 18-19 سال عمر آئی، ادھر تیری شادی کا موقع ہے، جی ادھر تو شادی نہیں کر سکیا، ہوں 18-19 سال تقریباً تاری عمر ہو گئی 40-45 سال۔ جی اس نے کہا یار نہیں شادی ہو جائے گی، میں کہ شادی نہیں ہوگی، ہوں تو ذیل کا انتظام کر، گستان ہی جاویں گا، گستان ہی تیری شادی ہوگی۔ جی جی بھائی اچھا، تم انہوں اگو یہ گل کہی پنجابی دے وچ کہ اس عمر دے وچ ہن تینوں رشتہ کوئی نہیں دیندا، ہن تو بس اس عمر دے وچ اسرائیل دا ہی انتظار کر۔ تو جی ہاں ناظرین، یہ بہت ہی ایک اچھی ایک ویڈیو تھی، فنی بھی تھی اور ایک اچھا میسج بھی تھا تمام لوگوں اور دیکھنے والے ناظرین کے لیے۔ تو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجئے اور آگے تمام دوستوں تک شیئر بھی کیجئے، اور چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ، بہت شکریہ۔